अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्रैक्टिकल नंबर 3 आज हम डिस्कस करने वाले हैं। डावर्जेंस को मज़ीद हम एक्सप्लेनेशन में जाएंगे कि डावर्जेंस को हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, डावर्जेंस पे हमने एंट्री कैसे ले सकते हैं, जिसके लिए हम मार्केट में चार्ट को यूज़ करेंगे और चार्ट को यूज़ करने के बाद हम डावर्जेंस पे ट्रेड करना सीखेंगे। देखें दोस्तों, बूम एंड क्रैश इंडेक्स में डाइवर्जेंस में एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ और बहुत ज़्यादा देखा गया है। आपको पता है कि कोई भी स्ट्रेटजी या कोर्स हम रिकॉर्ड करते हैं तो उसमें प्रॉपर एक टेस्टिंग होती है और टेस्टिंग के बाद हम जो है वो डिसाइड करते हैं कि ये हमने चीज़ मार्केट में लॉन्च करनी है और फलां पेयर के लिए हमने ये काम करना है। तो उसके पीछे एक पूरी रिसर्च होती है और बूम एंड क्रैश में एक रिसर्च मैं आपके लिए लेके भी आया हूँ। देखिए, सबसे पहले तो मैंने को बताया था कि मार्केट में एक टाइम आता है कि इंडिकेटर और मार्केट सेम मूव कर रहे होते हैं। इंडिकेटर बाय जा रहा है, मार्केट बाय जा रही है, बट एक टाइम आता है कि मार्केट और इंडिकेटर में इख्तलाफ हो जाता है। अब यहां देखें, इंडिकेटर कंटिन्यूसली अपवर्ड मूव कर रहा है, इस पॉइंट पे आगे अगेन मार्केट जो है वो डाउनवर्ड मूव कर रही है। बाकी पीछे अगर सिनेरियो देखें तो बिल्कुल ठीक था, इंडिकेटर और मार्केट में कोई इख्तलाफ नहीं था, मार्केट और इंडिकेटर सेम मूव कर रहे थे। बट यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे एक तो मार्केट में डाइवर्जेंस को ट्रेड करने के लिए मैंने आपको बोला था कि डाइवर्जेंस इज अ ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न, ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न की तरह एक्ट करता है। सबसे पहले आपको एक बुलिश ट्रेंड चाहिए, बुलिश ट्रेंड में आपको बीरिश डाइवर्जेंस मिलेगी तो काम करेगी, अगर दरमियान में मिलती है तो वो इतना काम नहीं करेगी। टॉप ऑफ द ट्रेंड, टॉप ऑफ द चार्ट अगर मिलती है तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम करेगी। अब यहां पे देखें, मार्केट जो है अपवर्ड मूव कर रही है, मार्केट की डायरेक्शन, ट्रेंड लाइन की डायरेक्शन अपवर्ड है। बट इन केस अगर आप अपने इंडिकेटर को देखते हो जो कि RSI है, उसकी डायरेक्शन डाउनवर्ड है और मार्केट को देख के यही लगता है कि मार्केट ने जो है वो अपवर्ड ही मूव करना है, क्योंकि डेफिनेटली अपवर्ड का चैनल है, एक असेंडिंग चैनल है। बट गौर से देखें तो मार्केट ने डाइवर्जेंस शो की है और डाइवर्जेंस एक पावरफुल मेथड है। डाइवर्जेंस शो करने के बाद आप इजीली देख सकते हैं कि मार्केट इस चैनल के अंदर थोड़ी देर घूमी है, ठीक है, डबल टॉप टाइप पैटर्न मारा, मार्केट नीचे निकली क्योंकि बीरिश डाइवर्जेंस थी तो ब्रेकआउट नीचे एक्सपेक्टेड था, नीचे निकल गई। निकलने के बाद एक छोटा सा रीटेस्ट ये भी दिया है और वापस उस पॉइंट को रीटेस्ट करने आई है एंड निकली है। और ये चीज़ मैं आपको बताने लगा था कि बीरिश एंड बुलिश डाइवर्जेंस में एक चीज़ बहुत ज़्यादा कॉमन है, वो ये है कि मार्केट जब भी इस तरह का साइडवे ट्रेंड बनाती है, आपने ऊपर भी ट्रेंड लाइन लगानी है, नीचे भी ट्रेंड लाइन लगानी है, ब्रेकआउट के बाद उस ट्रेंड लाइन को ज़रूर टच करने मार्केट आती है और ये बहुत ज़्यादा देखा गया है। यानी कि रीटेस्ट करने बूम एंड क्रैश के पेज में मार्केट जो है वो बहुत ज़्यादा आती है और रीटेस्ट पे जिस बंदे की एंट्री ब्रेकआउट पे यहाँ पे मिस हो जाती है वो रीटेस्ट पे कंफर्म एंट्री भी ले सकता है। और इसका प्रूफ ये भी देखें, मार्केट अपवर्ड मूव कर रही है, इंडिकेटर डाउनवर्ड मूव कर रहा है। इट्स मीन के मार्केट राइजिंग में है, मार्केट बुलिश मूव में है, बट वॉल्यूम जो है वो नहीं है, वॉल्यूम बेयर्स का है, वॉल्यूम जो है वो बेरिश ज़्यादा है, ज़्यादा बेयर्स ज़्यादा है। इंडिकेटर जो है वो ये इंडिकेट करने की कोशिश कर रहा है कि भाई आपकी गेम ख़त्म। और यहाँ पे आपने देखा कि मार्केट में ऐसा ही हुआ, मार्केट ने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट के बाद बूम, रीटेस्ट के बाद निकल गई मार्केट। और रिस्क एंड रिवार्ड रेशो इतना प्यारा मेंटेन होता है कि आपको, आपकी सोच है कि कितना मज़े का रिस्क एंड रिवार्ड रेशो इस पॉइंट पे मेंटेन हो रहा है, कितना मज़ा आ रहा है रिस्क एंड रिवार्ड रेशो को देखने में। ये देखिए, बड़ा खूबसूरत सा एक चैनल है और इस चैनल को मार्केट ने बड़े खूबसूरत अंदाज में ब्रेकआउट किया, रीटेस्ट किया एंड बूम। मैंने अक्सर देखा है कि मार्केट पहले तो निकल जाती है, निकलने के बाद उस पॉइंट को, इस ट्रेंड लाइन को रीटेस्ट करने मार्केट लाजमन आती है। और अगर आप इस ट्रेंड लाइन को मजीद आगे भी लेके जाएं तो इस ट्रेंड लाइन को मार्केट ने अच्छी खासी रिस्पेक्ट भी दे रखी है, ठीक ठाक। अभी तक स्टिल मार्केट जो है वो इस ट्रेंड लाइन के नीचे नीचे स्टिल इस पॉइंट को, ये जो एंगल था, स्टिल इस एंगल को मार्केट जो है वो रिस्पेक्ट दे रही है।
اب یہاں پہ دیکھیں کیا ہوا, مارکیٹ اپورڈ موو کر رہی تھی, انڈیکیٹر نے بتا دیا کہ بھائی یہاں پہ گڑبڑیشن چل رہی ہے, بریک آؤٹ ہوا, چھوٹا سا ری ٹیسٹ ہوا, ری ٹیسٹ کے بعد ہمیں ایک ایویڈنس ملا جو کہ ایک بیرش انگلفنگ کا ایویڈنس تھا. بیرش انگلفنگ کے بعد ہم نے سیل کر کے ٹی پی ایس ایل جو بھی ہم نے لگایا. اس کے بعد اگین مارکیٹ ری ٹیسٹ کرنے آئی, یہاں پہ اگین مارکیٹ نے ایک شوٹنگ سٹار اور مارکیٹ نے یہاں پہ ایویڈنس دیا. ایویڈنس کے بعد ہم نے اگین اس پوائنٹ پہ سیل کیا اینڈ ود دی ہیلپ آف فارمولا ایکس ہم نے ٹی پی اور اسٹاپ لاس رکھا. ٹھیک ہے, آرام سکون سے ڈاورجنس کی مدد سے ہم نے ایک بوم 1000 انڈیکس کے اپوزٹ ٹریڈ لی, یعنی کہ بوم کو سیل کیا. میں فارمولا ایکس پہ علیحدہ چارٹ ویڈیو بنا دوں گا کہ فارمولا ایکس بیسیکلی ہے کیا, 2-4 منٹ کی. ابھی نیکسٹ سچویشن ایک اور دیکھیں, میں نے بوم اینڈ کریش وی آئی پی گروپ کے ممبرس کو, اگر آپ لوگ نہیں ایڈ تو ایک بار ضرور جوائن کریں. میں نے انہیں بولا تھا کہ بھائی یہ سچویشن آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے, یہ والی جو سچویشن ہے نا آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے, کرنٹ مارکیٹ کی سچویشن. اس میں میں لائیو آپ کو سمجھاؤں گا کہ بھائی یہ میں نے سیل کی انٹری کیوں دی تھی. میں نے یہاں پہ پراپر ایک سگنل بنا کے دیا اسٹوڈنٹس کو کہ بھائی بوم کو سیل کر لیں. وہ کس بیس پہ تھا, یہ میں نے اسٹوڈنٹس کو کہا تھا کہ آپ لوگوں نے مارک کر لینا. تو یہاں پہ میں نے انہیں کلیئرلی بتایا کہ بھائی دیکھیں بوم 1000 انڈیکس ہے اپورڈ موو میں. اپورڈ موو کے بعد مارکیٹ میں کلیئرلی ایک ڈاورجنس شو ہو رہی ہے. اگر آپ نیچے دیکھیں ڈاؤن ورڈ انڈیکیٹر کو دیکھیں اس پوائنٹ سے, تو مارکیٹ جو ہے جو انڈیکیٹر ہے وہ ڈاؤن ورڈ انڈیکیٹ کر رہا ہے, مارکیٹ جو ہے وہ اپورڈ بتا رہی ہے. بٹ ڈاورجنس کیا کہہ رہی ہے کہ بھائی سیلرز زیادہ ہیں, بائرز کا جو والیوم ہے وہ کم ہے, بائی کے آرڈر جو ہیں وہ کم ہے, بائی کی انویسٹمنٹ کم ہے, خریدنے والے کم ہیں, بیچنے والے زیادہ ہیں. ہے تو یہ بائی, دکھ تو بائی رہا ہے, بٹ دیر از نو والیوم ان رائزنگ مارکیٹ. سو ہم یہاں پہ سمپلی مارکیٹ ایک بار تو نکل گئی نا. ٹھیک ہے, نکلنے کے بعد مارکیٹ جب اس پوائنٹ پہ آئی نا, اس پوائنٹ پہ, تو میں نے کہا بھائی جو آپ کا ہے نا بوم, یہ جو ہے وہ سیل جا سکتا ہے بٹ ابھی ویٹ کرو. پھر میں نے غور سے دیکھا تو مارکیٹ میں بیرش ڈاورجنس تھی, ڈاورجنس کا بریک آؤٹ ہوا تھا, بٹ میں نے اس وقت غور نہیں کیا. مجھے لگا کہ مارکیٹ اپنے اس ریزسٹنس کے لیول کو رسپیکٹ دے گی, بٹ جب میں نے غور سے دیکھا تو مارکیٹ ایک اینگل کو فالو کر رہی تھی. مارکیٹ ایک آپ نے سمجھے کہ ٹرینڈ لائن بنائی ہوئی تھی جس کا مارکیٹ نے بریک آؤٹ دیا تھا, اور جب میں نے غور سے نیچے دیکھا تو نیچے ڈاورجنس بھی تھی. تو مارکیٹ جب گھوم پھر کے اس پوائنٹ پہ آئی تو یہاں اس پوائنٹ پہ میں نے H1 پہ کہا سب اسٹوڈنٹس کو سیل کر دو, اور اس کا ایویڈنس میں نے دیکھا M30 پہ. ایویڈنس کا آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ایویڈنس کیا ہوتے ہیں. ایویڈنس کینڈل سٹک پیٹرنز کو ایویڈنس کہا جاتا ہے. اگر آپ کو نہیں پتا تو بخاری اکیڈمی کے ایڈوانس پرو کلاسز لازمی لیجئے. یہاں پہ بھی M30 میں بھی مجھے ایک اچھا ایویڈنس مل گیا, یعنی کہ ایک سٹار مل گیا. سٹار جو ہے ایک سٹرونگ ٹرینڈ ریورسل پیٹرن ہوتا ہے, جہاں پہ ریزسٹنس کے لیول پہ یا سپورٹ کے لیول پہ سٹار بن جاتا ہے تو سٹار آپ کا پورا ٹرینڈ ویسے ہی ریورس کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور سٹار جو ہے وہ ایک سٹرونگ بیرش ایویڈنس یہاں پہ مجھے ملا تھا. ایک تو ٹرینڈ لائن تھی, ٹھیک ہے, اوپر سے بریک آؤٹ ہوا تھا, نیچے ڈاورجنس تھی, مارکیٹ ری ٹیسٹ کے بعد سٹار دے رہی تھی. تو یہ انٹری میں 3-4 چیزیں میں نے دیکھی. مارکیٹ اپورڈ موو کر رہی ہے, چینل کا بریک آؤٹ ہو چکا ہوا ہے, نیچے ڈاورجنس ہے, ری ٹیسٹ کرنے پہ مارکیٹ نے یہ ایویڈنس دیا, اور اس پوائنٹ پہ میں نے کہا تھا بھائی یہ سیل کر لو بوم کو. اور سٹاپ لاس میں نے فارمولا ایکس کے تحت ان کو 0.79 آئی تھنک سٹاپ لاس میں نے ان کو دیا تھا 79 کا. یہ ٹھیک ہے 11,079, ٹھیک ہے, یہ میں نے ان کو سٹاپ لاس دیا تھا. ود دی ہیلپ آف ڈاورجنس ہم نے بوم 1000 انڈیکس کو سیل بھی کیا. بوم 1000 انڈیکس کو میں بائی کرنے کا بھی آپ کو میں دکھا سکتا ہوں, یہاں پہ لائیو ایگزامپل میں دکھا سکتا ہوں کہ بوم 1000 انڈیکس جو ہے وہ بائی بھی کیا ہے. بوم 1000 انڈیکس جو ہے وہ ڈاورجنس کو پکڑ کے سیل بھی گیا ہے. تو ڈاورجنس اتنا پاورفل میتھڈ ہے. اسٹرکچر آف دی مارکیٹ اگر آپ لوگوں کو پتہ ہے تو آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے ڈاورجنس کو ریڈ کرنا. اب انشاءاللہ تعالی پارٹ 4 میں میں مزید اس کی ایکسپلینیشن کروں گا, اور اسی چارٹ پہ کوئی نہ کوئی ایگزامپل جو ہے میں آپ کے لیے ڈھونڈ کے لے کے آؤں گا. اور ابھی تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ تعالی اس کورس کو ہم مزید اپ گریڈ ٹائم ٹو ٹائم ہم جو ہے وہ اپ گریڈ کرتے رہیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.